Glaciers contribute nearly half of the annual flow in the Indus River system, the lifeline of our civilization, culture and economy. India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow the red line to be crossed. भारत ने सिंतास मुआहिदा गैर कानूनी तौर पर मुअत्तल किया। पाकिस्तान अपने हिस्से के पानी पर कोई समझौता नहीं करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने दुनिया को बता दिया। दुशंबे में ग्लेशियर्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब में कहा, पाकिस्तान समेत दुनिया को मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंज का सामना है। कार्बन अखराज में पाकिस्तान का हिस्सा सबसे कम है, लेकिन माहौलियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ। माहौलियाती तब्दीलियों के बायस ग्लेशियर्स तेज़ी से पिघल रहे हैं। पाकिस्तान में 13,000 ग्लेशियर्स हैं। ग्लेशियर्स का तहफ़्फ़ुज़ हमारे लिए बहुत अहम है। पाकिस्तान के पानी का निस्फ हिस्सा ग्लेशियर से हासिल होता है। ग्लेशियर्स के पिघलने से 2022 में पाकिस्तान को बदतरीन सैलाब का सामना करना पड़ा। माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए मुश्तरका इक़दाम करना होंगे। तरक्की याफ्ता ममालिक अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ताजिकिस्तान का 2 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। पाक भारत कशीदगी की शिद्दत को कम कर दिया। पाकिस्तान और भारत 22 अप्रैल से पहले वाली पोजीशन पर वापस आ गए। दोनों ममालिक सरहद पर अफवाज की तादाद में कमी ला रहे हैं। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा का रॉयटर्स को इंटरव्यू। जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा ने कहा, पहले हमारी कशीदगी मुतनाज़ इलाके तक महदूद रहती थी, इस बार कशीदगी बैनुल-अक़वामी सरहद तक पहुँच गई थी। मुस्तक़बिल में भी यह कशीदगी मुतनाज़ इलाके तक महदूद नहीं रहेगी। शंग्री-ला फोरम पर भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ से मुलाकात का कोई इरादा नहीं। कौमों को मिसाइल्स और बॉम्ब तबाह नहीं करते, कौमों को फितना तबाह करता है। कौमों को गलत, उनके नौजवानों को गलत डगर पे, गलत रास्ते पे डाल देना तबाह करता है। आप में से हर बच्चा जो है वो पाकिस्तान की आहनी दीवार है और आपको ये दीवार बनना चाहिए। जो आपको ये कहे कि अपने मुल्क के खिलाफ कदम उठाओ, आपने कोई कदम अपने मुल्क के खिलाफ कभी नहीं उठाना। वो आपका हमदर्द नहीं हो सकता जो ये कहे कि अपने बच्चे बाहर बैठे, लोगों के बच्चों को कहे यहाँ आग लगा दो, ये तोड़ दो, जला दो और उसके बाद वो बच्चे जेल में जाएं, खुद आराम से बैठे हों। ये नहीं हो सकता। कौमों को बम और मिसाइल नहीं, फितने तबाह करते हैं। नौजवान उकसाने वालों की बातों में ना आए, जो बातों में आ गए वो जेलों में पड़े हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का लिया में लैपटॉप और होनहार स्कॉलरशिप तकसीम करने की तकरीब से खिताब। लिया में फौरी मेडिकल कॉलेज की तामीर का ऐलान भी कर दिया। कहा, आपको लेक्चर देने नहीं, 9 और 10 मई का फ़र्क समझाने आई हूँ। मोटरवे, दिफाई तनसीबात, सड़कें सब आपकी अपनी हैं। कोई कहे आग लगा दो, तोड़ दो, तो आपने ये नहीं करना। चाहती हूँ तमाम बच्चे पाकिस्तान के लिए बुनियानुम मरसूस बने। जब कौम बुनियानुम मरसूस बन जाए तो दुनिया की कोई ताकत नहीं हरा सकती। फील्ड मार्शल को भारत के खिलाफ शानदार फतह पर सलाम पेश करते हैं। थाना रमना पर हमला केस में मुलव्विस पीटीआई के 11 रहनुमाओं को मजमूई तौर पर 15 साल 4 माह कैद की सजा। इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सिपरा ने फैसला सुना दिया। सजा पाने वालों में पीटीआई एमएनए अब्दुल लतीफ़ और साबिक एमपीए वज़ीरज़ादा कैलाशी शामिल। पुलिस ने अदालत में मौजूद 4 मुलजिमों को गिरफ्तार कर लिया। गैर हाजिर मुलजिमों के वारंट गिरफ्तारी जारी। पाकिस्तान ने आलमी तंजीम बराए सालिसी के क़याम से मुतल्लिक कन्वेंशन पर दस्तखत कर दिए। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार ने हांगकांग में कन्वेंशन पर दस्तखत किए। इसहाक डार के सिंतास मुआहिदा यकतरफा मंसूख करने पर भारत की मज़म्मत। कहा, भारत बैनुल-अक़वामी क़वानीन की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जियाँ कर रहा है। भारत की पाकिस्तान के खिलाफ जारियत नाकाबिल कबूल है। चीन की जानिब से सालिसी की आलमी तंजीम के क़याम की कोशिश काबिल तारीफ है। सदर मुमलिकत ने बच्चों की शादी की ममानियत के बिल पर दस्तखत कर दिए। 18 साल से कम उम्र लड़की या लड़के की शादी कराने वाले निकाह खां 1 साल कैद और 1 लाख जुर्माना होगा। बड़ी उम्र के मर्द को कम उम्र लड़की से शादी पर 3 साल तक कैद बामुशक्कत होगी। सेनेटर शरी रहमान का सदर आसिफ अली जरदारी को ज़बरदस्त खराज तहसीन। कहा, कम उम्री की शादियों के खिलाफ अहम कानून साजी का संग मील तय पा गया।
صدر مملکت نے دباؤ کے باوجود انسداد چائلڈ میرج بل پر دستخط کیے۔ مودی سرکار بھارتی جارحیت کا روحانی جواز تراش کر شدت پسندی کو بڑھاوا دینے میں مشغول۔ بھارتی آرمی چیف کی نام نہاد ہندو روحانی پیشوا جگت گرو رام بھرت آچاریہ سے ملاقات۔ نام نہاد روحانی پیشوا نے آزاد کشمیر پر قبضہ کر کے بطور نذرانہ پیش کرنے کا انوکھا مطالبہ کر دیا۔ ہندو آشرم میں آزاد کشمیر پر قبضے کے بعد بھارت کی نظریاتی شدت پسندی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ پاکستان نے بھارت کے کتنے رافیل طیارے گرائے؟ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کا مودی کی حکومت سے سوال۔ کہا وزیر اعظم مودی طیارے تباہ ہونے کی حقیقت کیوں چھپا رہے ہیں؟ جنگ بندی کا اعلان کرنے سے پہلے مودی نے تمام جماعتوں کی رائے کیوں نہیں لی؟ مودی مؤثر جنگی حکمت عملی اختیار کرنے میں ناکام رہے۔ ٹرمپ کے دباؤ میں آ کر مودی سرکار کے پاس جنگ بندی کے علاوہ کوئی چارہ نہیں تھا۔ حکومت وفاقی بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دینے کے لیے کوشاں۔ سلیبس پر انکم ٹیکس میں 2.5% تک کمی اور سرکاری ملازمین کے لیے تنخواہوں میں اضافہ تجویز۔ ماہانہ 1 لاکھ تنخواہ پر انکم ٹیکس 5% سے کم کر کے 2.5% کرنے کی تجویز۔ 1,83,000 روپے ماہانہ تنخواہ پر انکم ٹیکس شرح 15 سے کم کر کے 12.5% ہونے کا امکان۔ دوسری جانب IMF نے سیلز ٹیکس کی تمام رعایتیں اور چھوٹ ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ امپورٹڈ اشیاء پر 1.5% ود ہولڈنگ ٹیکس کا مطالبہ۔ صرف صنعتوں کے خام مال پر ود ہولڈنگ ٹیکس کی چھوٹ دی جا سکتی ہے۔ وفاقی بجٹ کے لیے سالانہ منصوبہ بندی رابطہ کمیٹی کا اجلاس 2 جون کو طلب کر لیا گیا۔ پاکستان میکسیکو کی طرز پر کنیکٹر کنٹری بننے کو تیار۔ پاکستانی سفیر رضوان سعید شیخ کا واشنگٹن ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں امریکی پالیسی سازوں، سفارتکاروں اور بزنس کمیونٹی سے خطاب۔ کہا پاک امریکہ تجارتی خسارہ بہت کم ہے جسے بآسانی پورا کیا جا سکتا ہے۔ پاکستان امریکی کاٹن کا سب سے بڑا درآمد کنندہ ملک ہے۔ زراعت، IT اور معدنی وسائل جیسے شعبوں میں امریکی سرمایہ کاروں کے لیے نادر موقع موجود ہیں۔ زائد المیعاد شناختی کارڈز پر جاری تمام سمز بلاک کرنے کا فیصلہ۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس۔ فیشل ریکگنیشن ٹیکنالوجی کا نفاذ دسمبر تک یقینی بنانے کی ہدایت۔ ملتان، سکھر اور گوادر میں نادرا کے ریجنل دفاتر کے قیام کی منظوری بھی دے دی۔ محسن نقوی نے اسلام آباد کے سیکٹر IH میں 10 منزلہ نادرا میگا سینٹر کا سنگ بنیاد بھی رکھا۔ میگا سینٹر اگلے سال جون تک مکمل ہوگا۔ فرانسیسی صدر کا فلسطین کو شرائط کے ساتھ تسلیم کرنے کا اندیا۔ صدر میکرون کا ایک بار پھر فلسطین کے 2 ریاستی حل پر زور۔ کہا مشرق وسطی سے متعلق فرانس کی خارجہ پالیسی میں کوئی دوہرا معیار نہیں۔ فلسطینیوں کو جبری طور پر بے گھر کرنے کے اسرائیلی منصوبے کی سختی سے مذمت کرتے ہیں۔ جب تک کہ غزہ کی صورتحال بہتر نہ ہو جائے، اسرائیل سے متعلق موقف کو سخت کرنا ہوگا۔ پنجاب میں 3 روز کے دوران آندھی اور بارشوں کے باعث 3 افراد جاں بحق، 25 شہری زخمی ہوئے۔ PDMA نے نقصانات کی رپورٹ جاری کر دی۔ میاں والی اور اٹک میں آسمانی بجلی گرنے سے 2 شہری جاں بحق ہوئے۔ ملتان میں بوسیدہ عمارت گرنے سے 1 شہری نے ملبے تلے دب کر دم توڑا۔ DG PDMA نے کہا وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایات کے مطابق شہریوں کے نقصانات کا ازالہ کیا جائے گا۔ اور اسلام آباد کی مویشی منڈی میں کنگ آف گوجر خان کے چرچے، 35 سے 40 من وزنی بیل کی خوبصورتی بھی کمال۔ لوگوں کی بڑی تعداد دیکھنے پہنچ گئی۔ ادھر کراچی کی مویشی منڈی میں کانگو وائرس کا خطرہ، خریداروں کو ماسک اور دستانے استعمال کرنے کا مشورہ، بچے اور بزرگ منڈی نہ جائیں۔